अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदेद। आप सबका अपने चैनल पर खुश आमदेद। मैं हूं मज़हर वारिस, जहां हम बात करते हैं, सितारे बोलते हैं, किस्मत के राज खुलते हैं। और आपके लिए लाया हूं इल्म नजूम की रोशनी में मुसनद प्रेडिक्शंस और तज्ज़िया जो आपकी ज़िंदगी के अंदर डेवलपमेंट कर सकता है, चेंजेस ला सकता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इस माह में आपके बुर्ज में कौन सी बड़ी तब्दीलियां होने वाली हैं, माली हालात, मोहब्बत, सेहत, कैरियर के सहारे क्या कहते हैं, कौन सा वक्त आपके लिए बेहतरी वाला साबित हो सकता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। और हम हर माह आपके लिए जायचे का मुकम्मल तज्ज़िया करते हैं, सियारों की चाल, घरों की पोजीशन और आने वाले मौक़े और चैलेंजेस पर तफसीली गुफ्तगू के साथ। अगर आप चाहते हैं किस्मत के फ़ैसले आपसे छुपे ना रहें तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। अब हम शुरू करते हैं हमारा जो दूसरा ज़ोडिएक साइन, जिसे बुर्जे सौर कहा जाता है, इंग्लिश में इसको टॉरस कहते हैं। इसका जो रूलिंग प्लैनेट जिसे जोरा कहा जाता है और इंग्लिश में इसको वीनस कहा जाता है, ये ज़ोडिएक साइन में दूसरा बुर्ज है। और इनके लिए मार्च 2026 कैसा रहने वाला है, इसके ऊपर बात करेंगे। पहले हम इनके एक ओवरव्यू देखते हैं कि जायचे के अंदर क्या नज़र आता है। ये महीना बहुत एस्पेक्ट से आपके लिए बहुत ही अच्छा, मुफीद, साजगार साबित होता नज़र आ रहा है। जुपिटर आपके सेकंड हाउस में है लेकिन रेट्रोग्रेड पोजीशन में है। केतु पूरे महीने चौथे घर, राहु 10वें घर, जोहल भी 11वें घर में। इसके अलावा सूरज, मरीख, अतारत, जोरा भी माह के शुरू में राहु के साथ 10वें घर में होंगे, जहां से 2 तारीख को जोहरा और 15 तारीख को सूरज आपके 11वें घर में दाखिल होगा। तो माहाना जायचा उसकी पेशन गोई के हवाले से बात करें तो माली लिहाज से यह महीना साजगार रहने वाला है। महीने के आखिर में अखराजात में इजाफ़ा, काम वाले मकामी लोगों को बहुत सारी सरगर्मियों पर तवज्जो देना होगी। काम का दबाव गालिब आ सकता है। कारोबार करने वाले को अपने कारोबार को बढ़ाने में कामयाबी मिलती हुई नज़र आ रही है। काम में कामयाबी की वजह से आपका कारोबार तरक्की करेगा। मोहब्बत के मामलात के लिए अच्छा वक्त होगा। महबूब के साथ आपके ताल्लुकात अच्छे होंगे और अगर कहीं ब्रेकअप वाली सिचुएशन है तो वो आपके ताल्लुकात बहाल हो सकेंगे। शादीशुदा लोगों के ताल्लुकात अच्छे रहेंगे और बाहमी अफ़ाहम व तफ़हीम से आगे बढ़ेंगे, जिससे रिश्तों में एतमाद बढ़ेगा। ख़ानदानी मामलात में उतार चढ़ाव का इम्कान है, जबकि तलबा को उनकी मेहनत के तनासुब में अच्छे नताइज मिलते नज़र आ रहे हैं। माह के आखिर में आप बैरून मुल्क में जा सकते हैं। आपकी सेहत के नुक्ता नज़र से थोड़ा सा मोहतात रहने की ज़रूरत है। अब हम शुरू करते हैं डिटेल में अपना जो जायचा। कैरियर, अगर हम बात करें इनके कैरियर की, तो कैरियर के हवाले से ये एक नॉर्मल महीना नज़र आता है। महीने के शुरू में सूरज, मरीख, अतारत, जोरा और राहु आपके 10वें घर में है। इसके बाद छठे घर का मालिक जोरा जो आपके 10वें घर में बैठा है और जोहल के साथ ये कनेक्ट होगा। दूसरे घर में बैठा मुश्तरी आपके 10वें घर में मुतवज्जे हालात में रुख करेगा और 11वें से, जिसकी वजह से काम की जगह आपको अच्छी कामयाबी मिल सकती है। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर सयारादान का इज्तिमा भी है, तो आप काम का मुसलसल दबाव भी रहेगा। एक वक्त में बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ आपको दी जा सकती है, जिसकी वजह से आपको स्ट्रेस का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन आपके लिए ये वक्त बहुत गोल्डन पीरियड होगा। बिल्कुल आपने मुसलसल मेहनत करनी है और इसका आपको बहुत अच्छा रिवार्ड मिलेगा। 26 तारीख से जोरा आपके 12वें घर में चले जाएगा, जिसके वजह से मुलाजमत के सिलसिले में बैरून मुल्क या दूसरे किसी कंट्रीज़ में जाने का मौका मिल सकता है। कारोबार करने वाले अफराद की बात करें तो ये महीना नई कामयाबियों के लिए कोशिशों के लिहाज से साजगार रहेगा। 7वें घर का मालिक मरीख शुरू में आपके 10वें घर में होगा। सूरज, अतारत, जोरा के साथ राहु, सियारों की इन पोजीशन की बुनियाद पर आपको अपने कारोबार को बढ़ाने में कामयाबी मिल सकती है। अब जितनी ज़्यादा कोशिश करेंगे उतनी ज़्यादा कामयाबियां मिलती हुई नज़र आ रही है। अब आपके माली मामलात की बात करते हैं, तो अगर हम आपके माली मामलात पर नज़र डालें तो इस बात का कभी इम्कान है कि ये महीना माली नुक्ता नज़र से अच्छा रहने वाला है। माह के आगाज़ में ज़ुहल आपके 11वें घर में है और जिसकी वजह से आपकी माली हालत काफ़ी मजबूत रहेगी। आमदनी में इजाफ़ा, आमदन के ज़राए में इजाफ़ा होता नज़र आ रहा है और आमदनी बाकायदा आपकी आती रहेगी, फ़्लो ऑफ मनी रहेगा।
مشتری دوسرے گھر میں ہے لیکن یہاں پر یہ ریٹروگریڈ ہے لیکن پھر بھی سٹیبل ہے، اور یہ آپ کو جد و جہد سے نکالے گا، فائنینشیل پرابلم سے نکالنے میں کافی آپ کو مدد مل سکے گی، مالی کامیابیاں نظر آ رہی ہیں۔ جب جوپیٹر یہاں سے ریٹروگریڈ سے جب یہ ڈائریکٹ ہوگا تو آپ کا بینک بیلنس، آپ کے منی معاملات کافی بہتر رہیں گے۔ اسٹاک مارکیٹ کے اندر سرمایہ کاری کرنا، اس میں آپ کو کافی کامیابی مل سکتی ہے، مالی لحاظ سے کافی سٹرونگ ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور مہینے کے آخر کے اندر کوئی پراپرٹی سے ریلیٹڈ کوئی میٹر آپ ڈیل کر سکتے ہیں، پراپرٹی سیل پرچیز، اس کا رینوویشن کا کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے، یہ تمام آپ کے لیے بہتر رہنے والے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں آپ کی صحت کے نقطہ نظر سے یہ ایک ایوریج مہینہ نظر آتا ہے۔ چوتھے گھر میں کیتو، 10ویں گھر میں 5 سیاروں کی موجودگی آپ کو صحت کے مسائل کی طرف توجہ دلاتی ہے۔ اگر آپ اپنی صحت کی طرف توجہ نہیں دیں گے تو چھوٹی چھوٹی جو پرابلمز ہیں وہ آپ کے لیے بڑی بن سکتی ہے، اور ممکن ہے کہ پھر آپ کو میڈیکلی آپ کو ہیلپ لینی پڑ سکے۔ آنکھوں اور پیٹ سے متعلق مسائل اس ماہ میں خاص طور پہ آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد جن کو آئیز یا اسٹامک کی پرابلمز ہیں وہ کافی کیئرفل رہیں اس ماہ میں، کیونکہ یہاں پر اس کی انٹینسٹی زیادہ ہو سکتی ہے۔ مہینے کے آخر میں ان چیزوں کا امپیکٹ جو ہے وہ کافی کم ہو سکے گا، صحت کے مسائل کم ہو سکیں گے۔ اس بات کی طرف آپ کو اشارہ بھی ذائچے میں دیکھنے کو مل رہا ہے کہ دائمی جو بیماریاں ہیں، جو کرونک ڈیزیز ہے، وہ آپ کو کافی تنگ کر سکتی ہے۔ اس لیے اپنا خیال رکھیے گا، اپنی ڈائٹ کا، اپنی میڈیکیشنز کا، اپنی ایکسرسائز کا، لائف سٹائل کو چینج کیجیے گا۔ محبت، شادی اور ذاتی تعلقات۔ اب ہم دیکھتے ہیں آپ کے محبت کے معاملات۔ یہ مہینہ آپ کے لیے کافی بہتر نظر آتا ہے۔ 5ویں گھر کا مالک عطارد سورج، مریخ، زہرہ، راہو کے ساتھ 10ویں گھر میں رہے گا، اور اس میں تھوڑا سا آپ کو پرابلم ہو سکتا ہے کیونکہ یہ اور سیاروں کے ساتھ ہے، عطارد یہاں پر اس سے متاثر ہو سکتا ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہاں پر آپ کے تعلقات بریک اپ نہیں ہوں گے، اس میں بہتری آئے گی، اور باہمی ہم آہنگی ہوگی، ایک دوسرے پر اعتماد، محبت، رومانس، یہ تمام چیزیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ اور اپنی محبت کو مزید بہتر کرنے کے لیے جو اپنے پارٹنر ہے یا اپنا فیانسی ہے یا اپنا اسپاؤس ہے، ان سے آپ گفتگو کریں، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، آپ کے ریلیشن شپ کے اندر کافی چیزیں بہتر ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ شادی شدہ لوگوں کے لیے مہینہ کافی بہتر رہے گا، شریک حیات کے ساتھ کام کرنا اور ان کے لیے اور بھی چیزیں بہتر رہیں گی، فاصلے کم ہوں گے، محبت بڑھے گی، رشتہ مضبوط ہو سکے گا، مس انڈرسٹینڈنگ دور ہو سکے گی، جو پرابلمز وغیرہ کریٹ ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ دور ہو سکیں گے۔ خاندانی معاملات، دوست، عزیز و قارب، ان کے حوالے سے دیکھیں تو اس ماہ کے اندر ہمیں سیاروں کی پوزیشن یہ بتا رہی ہے کہ خاندانی زندگی کے اندر کچھ تنازعات، انتشار کے حالات جو ہے وہ برقرار رہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ 2 تاریخ کو زہرہ اور 15 تاریخ کو سورج یہاں سے آپ کے 11ویں گھر میں آئے گا۔ خاندانی معاملات کے اندر کچھ بہتری آئے گی، ارننگ ریسورسز بڑھیں گے۔ اس کے بعد زہرہ 12ویں گھر میں چلے گا تو یہاں پر بیرون ملک آپ کے جانے کے کافی امکانات نظر آتے ہیں، اور خاندان سے کچھ عرصہ کے لیے آپ کو دور جانا پڑ سکتا ہے۔ صحت کے والدین کی صحت آپ کو پریشانی کا باعث بن سکتی ہے، ان کی صحت کا خیال رکھیں، کوئی بھی ایسا کام کرنے سے گریز کریں جس سے ان کی پریشانی یا ذہنی صحت کے مسائل میں اضافہ ہو سکے۔ آپ کے ذہن میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہو سکتی ہے، اس لیے آپ کو اس ماہ میں اپنی صحت کو بہت زیادہ فوکس کرنا ہے۔ تو اس کے علاوہ جو بھی مین چیزیں تھیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں، لائک کریں، اور ویب سائٹ کے اوپر جا سکتے ہیں، ادھر اس کو سروسز فارم جو ہے اس کو اپڈیٹ کر دیا گیا ہے، اور واٹس ایپ پر بھی میسیج کر سکتے ہیں کہ کیوری ہے یا پیڈ سروسز کے لیے، اپنی ہاروسکوپ پرسنل ریڈنگ کے لیے پیڈ سروسز ہیں تو وہ بھی آپ وہاں سے بینیفٹ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔